इंसान के अंदर एक ऐसी पावर मौजूद है जिस पावर को लोग ना आजकल एज आर्ट सीखते हैं। इस ताकत से मुराद ये है कि इंसान अपने दिमाग की ताकत को इस्तेमाल करता है और बगैर बोले अपनी जुबान से एक लफ्ज़ भी नहीं निकालता और अगले के दिमाग के अंदर ऑटोमेटिकली उसका पैगाम चला जाता है। इस चीज़ को टेलीपैथी बोलते हैं। टेलीपैथी एक बहुत वसी सब्जेक्ट है, लेकिन टेलीपैथी का एक पार्ट ये है कि इंसान अपने दिमाग की वाइब्स को कंट्रोल करके एक तरीक़ाकार को सीख के अगले बंदे तक अपनी बात को बिना बोले पहुंचा देता है। टेलीपैथी अगर सिंपल जुबान में आप इसे समझने से मुराद बिल्कुल ये है कि किसी को तन्हाई में बैठ के गहराई से फील करना, सोचना नहीं, उसको फील करना, क्योंकि सोचना एक अलग चीज है, फील करना एक अलग चीज है। जब आप गहराई में बैठ के किसी को फील करते हो तो आपका जो लाशऊर है ना, वो अगले बंदे को ऑटोमेटिकली एंगेज कर लेता है। लेकिन बहुत लोग इस दुनिया में ऐसे होते हैं जिनको कोई प्रैक्टिस करने की जरूरत नहीं पड़ती, ऑटोमेटिकली कुदरती तौर पर उनके अंदर ये पावर, वो सिर्फ मोहब्बत कर रहे हैं, वो किसी को याद कर रहे हैं, लेकिन उनके अंदर ऑटोमेटिकली ये चीज पैदा हो जाती है कि उनकी मोहब्बत इतनी गहरी हो चुकी होती है कि वो जब भी उसे सोचने बैठते हैं तो वो उसे फील करना शुरू कर देते हैं। जब उसे फील करते हैं ना, फील अपने आप में इतनी बड़ी ताकत है इंसान के अंदर कि उसका लाशऊर जो उसे फौरी तौर पे पिक करता है और अगले बंदे तक जाकर मैसेज पहुंचा देता है। और अगर अगला बंदा जो है वो भी आपसे इसी तरीके से मोहब्बत करता है ना, तो आपको एक बड़ा स्ट्रॉन्ग स्पिरिचुअल रिलेशन बन जाएगा। यानी दूर बैठे आप एक दूसरे को फील करोगे, महसूस करोगे, मैसेजिंग होगी वो, और आप एक दूसरे से राब्ते में हो जाओगे। तो देखो, फील करने से मुराद क्या है, फील को जरा समझो। आपने कभी डिस्कवरी चैनल्स देखे हैं? वहां पे कभी गौर करना, हाथी जो है ना, ठीक है, वो खुले सहरा में घूम रहा हो, खुले सहरा में कहीं पर उसे पानी मिले, ठीक है, वो वहां पे पानी के पास खड़ा हो जाता है। वो अपने खानदान के हाथियों को और हथनियों को बुलाने नहीं जाता, बल्कि वहीं से उसको मैसेज भेजता है और वो सारे चल के उस जोहड़ के पास आ जाते हैं कि यहाँ पे पानी मौजूद है, यहाँ पे आके पानी पी लो, सब आ जाते हैं। तो हाथी के अंदर ये एबिलिटी है कि वो टेलीपैथी कर सकता है। तो टेलीपैथी करना, समझ ले कि जानवर के अंदर फील की पावर होती है, उनके अंदर इमोशंस नहीं होते, थॉट्स नहीं होते, लेकिन वो फील की ताकत को यूज करता है और अपने दूसरे खानदान के हाथियों को मैसेज करता है, वो चल के वहां पे पहुंच जाते हैं। तो यही सेम पावर जो है ना, इंसान के अंदर भी मौजूद है, यानी फील करने की। लेकिन इंसान के अंदर खाली फील नहीं है ना, इंसान के अंदर ख्वाहिशात भी हैं, इंसान के अंदर इमोशंस भी हैं, इंसान के अंदर थॉट्स भी हैं, और भी बहुत सारी नफसानी ख्वाहिशात इंसान के अंदर होती है। लेकिन जो खालिस फील करने वाले लोग होते हैं ना, उनका स्पिरिचुअल कनेक्शन बहाल हो जाता है। तो टेलीपैथी का आसान सा मतलब है कि अगर आप किसी को तन्हाई में बैठ के फील करते हो गहराई से, तो आपका स्पिरिचुअल कनेक्शन उस तक पहुंच जाएगा, आपका मैसेज उस तक जो है ना वो कन्वे हो जाएगा बगैर उससे मिले। इसकी 10 बहुत अहम और 2 बहुत बड़ी निशानियां कि अगर आपका किसी बंदे के साथ एक स्पिरिचुअल कनेक्शन बहाल हो चुका है तो उसको बहुत बड़े साइंस आपको शो होना शुरू हो जाएंगे। सबसे पहले और सबसे बड़ा साइन देखो, एक लम्हा होता है जिस वक्त आप सोचते हो, क्या सोचती हो कि काश मैं उसके पास होता, काश वो मेरे पास होता, काश हम मिल सकते, काश मेरी फोन पे बात हो जाए, मुझे उसकी बड़ी याद आ रही है। एक लम्हा होता है जब इंसान उदास होता है, इंसान तन्हाई में बैठ के उसे फील करता है। तो जिस बंदे की मोहब्बत सच्ची होती है, या वो फील की ताकत को यूज करता है, उसका मैसेज उसी वक्त उसको पहुंच जाएगा और अगले ही मिनट या अगले ही दिन 24 घंटे के अंदर अंदर या तो उसका फोन आ जाएगा, या वो शख्स खुद चल के आपके पास आ जाएगा, या वो आपको टेक्स्ट कर देगा, या किसी बंदे के हाथ आपके लिए कोई शय भेज देगा। किसी ना किसी तरीके से आपका राब्ता उसके साथ हो जाएगा। ये पहला बहुत बड़ा साइन है कि उसकी कॉल आ जाएगी, सिंपल। नंबर 2, उससे भी बड़ा, बहुत बड़ा साइन, कोई बंदा ऐसा है जो आपकी जिंदगी से चला गया है, दूर चला गया है, ठीक है, लेकिन आपके दिल में उसके लिए हमेशा चाहत है, मोहब्बत मौजूद है। अचानक से कभी ऐसा होता है ना, इंसान भूलने की कोशिश करता है, जिंदगी में रूटीन में चल रहा होता है, अचानक से कभी ऐसा होता है कि इंसान के अंदर उसके जज्बात भर आते हैं, इंसान उसको याद करना शुरू कर देता है, उसकी याद करने में आपको दर्द फील होना शुरू हो जाता है, आप बेसुकून हो जाते हो, बहुत ज्यादा शिद्दत से आपको याद होना शुरू हो जाती है, आना शुरू हो जाती है। तो उसका सिंपल मतलब ये है कि अगला बंदा उस वक्त आपको याद कर रहा है, वो आपको फील कर रहा है, वो आपसे बात कर रहा है, वो आपसे कम्युनिकेट कर रहा है थ्रू टेलीपैथी। बेशक वो नहीं जानता, ठीक है, लेकिन उसके अंदर ये चीज पैदा हो चुकी है, या वो अपने दिमाग की उस स्टेट पे जा चुका है, जिस वक्त उसने आपको याद किया, उसका मैसेज आपकी जात तक पहुंचा, आपकी सोल जो है उसको फील किया, उसी वक्त आपने उसको याद करना शुरू कर दिया और उसकी याद में आपको दर्द भी हुआ, ठीक है। उसके बाद अगर ऐसा बंदा आपकी जिंदगी में मसलन आए जिसके साथ आपका स्पिरिचुअल कनेक्शन, आप अपने सामने आकर बैठते हो, तो जब आप सामने बैठते हो ना, तो ऐसे ही होगा जैसे आप एकदम से इकट्ठे बोलोगे, एक ही जुमला आपके मुंह से निकल जाए, यानी एक ही टॉपिक पे आप बात करना शुरू कर दोगे। अचानक से
آپ مطلب ہے کہ اس کا بات کرنے کا طریقہ، آپ کا بات کرنے کا طریقہ، ایک دم سے بولنا، ایک ہی لفظ بولنا، ایک ہی جملہ زبان سے نکل جانا، یعنی میچ ہو جانا، آپ کے الفاظ بھی میچ ہو جائے، جو چیز اندر ہوتی ہے نا وہ باہر آتی ہے، تو دونوں کے اندر وہی سیم چیز تھی، وہ زبان پہ آ گئی۔ یہ بھی بہت جو ہے نا وہ بڑی نشانی ہوتی ہے کہ انسان کے جو الفاظ ہیں نا وہ میچ ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد غیر ارادی طور پر چوتھی بہت بڑی نشانی، آپ کی اس سے ملاقات ہوتی رہتی ہے، آپ کوئی پلان نہیں کرتے لیکن غیر ارادی طور پر آپ کہیں پہ جاتے ہو وہ سامنے ہوتا ہے، کہیں پر بھی آپ شادی پہ جاتے ہو وہ سامنے ہوتا ہے، گھر آتے ہو تو اس کی یاد آتی ہے، ادھر جاتے ہو تو وہ سامنے ہوتا ہے۔ یہ غیر ارادی ملاقات یعنی پوری کی پوری یونیورس جو ہے نا وہ جٹ جاتی ہے انسان کو اکٹھا کرنے میں، انسان کو میسج دیتی ہے، بار بار اس کو آپ کی جانب دھکیل کے لاتی ہے۔ آپ کی سوچ ایک مقناطیس کا اس وقت کام کرتی ہے، اس کو بار بار کھینچ کے آپ کے پاس لے کے آتی ہے۔ کائنات آپ کو موقع دیتی ہے، یہ ٹیلی پیتھی کا اصول ہے کہ وہ آپ کے قریب آئے گا۔ اس کے بعد دیکھو ایک بہت عجیب بھی اور بہت شاندار بہت پیاری جو نشانی وہ یہ ہے کہ اگر کوئی بندہ آپ دور ہونا، کوئی بندہ آپ کو آبزرو کرے نا، تو ہو سکتا ہے ایسا ہو کہ آپ بھی گھر بیٹھ کے جو کام کر رہے ہو وہ بھی وہی والا کام کر رہا ہو۔ اگر آپ کہیں جانے کا پلان کر رہے ہو وہ بھی کہیں جانے کا پلان کر رہے ہو۔ اگر آپ کو موویز دیکھنا پسند ہے ہو سکتا ہے اسے بھی موویز دیکھنا پسند ہو۔ اگر آپ گھر بیٹھے ڈرامہ دیکھ رہے ہو سکتا ہے وہ بھی اس وقت ڈرامہ دیکھنے کا پروگرام بنا رہا ہو۔ ٹھیک ہے، تو یہ والی چیز بھی جو ہے نا اسپرچل کنیکشن میں بہت ہوتی ہے۔ اس کے بعد چھٹی ایک بہت بڑی نشانی دیکھو، یہ بہت خاص نشانی ہے، وہ یہ ہوتی ہے کہ جب انسان ایسے اسپرچل کنیکشن میں ہوتا ہے نا تو ہو سکتا ہے ان کو سملر خواب آن، مطلب کہ ہو سکتا ہے اگلا بندہ خواب میں دیکھ رہا ہے کہ وہ عمرے کے لیے جا رہا ہے، اسی دن اسی وقت آپ بھی یہ خواب دیکھ رہے ہو کہ میں بھی عمرے میں جا رہا ہوں۔ ہو سکتا ہے عمرے پہ آپ کی ملاقات بھی ہو، اس کو بھی پتا ہو، آپ کو بھی پتا ہو، سملر خواب، وہ حج کے لیے جا رہے ہیں، آپ بھی حج کے لیے جا رہے ہیں، کسی پارک میں وہ بیٹھا ہوا ہے، آپ بھی وہیں پر موجود ہو، یعنی آپ خواب میں اس کو دیکھتے ہو نا تو وہ بھی ادھر سے خواب میں آپ کو دیکھ رہا ہوگا، کیونکہ یہ ایک سول کنیکشن بننے کی جو نا علامت ہوتی ہے۔ جب انسان کا ٹیلی پیتھک کنیکشن بحال ہوتا ہے تو پھر سول جو ہے نا انسان کو خواب دکھاتی ہے، جب سول کو انگیج کرتی ہے تو سملر خواب ایک دوسرے کو بندہ دیکھتا ہے، ایک دوسرے کے خواب جو ہے نا۔ اس کے بعد ایک ساتویں بہت بڑی نشانی دیکھو، کوئی نہ کوئی آبجیکٹ، کوئی نہ کوئی شخص آپ کی زندگی میں ایسا ضرور ہوگا جس کو دیکھ کے آپ کو اس کی یاد آئے گی۔ کائنات آپ کے سامنے کوئی نہ کوئی شے ایسی بار بار لائے گی، بار بار آپ کے سامنے کسی ایسی چیز کو کرے گی جس کو آپ دیکھو گے تو آپ کو اس کی یاد آ جائے گی۔ کوئی شخص نہ ملے تو ہو سکتا ہے آپ کے موبائل پہ بار بار اس کا نام آ، اس کے ہم نام لوگ بار بار آپ کی زندگی میں آئے، اس سے ملتے جلتے اس کے ہم شکل لوگ بار بار آپ کی زندگی میں آئے، اس طریقے کی انداز میں بولنے والے لوگ کائنات بار بار آپ کے سامنے۔ یہ کائنات انرجی سے بھری ہوئی ہے، اس طرح کی جتنی بھی انرجیز ہوں گی نا وہ آپ کی زندگی میں اندھیلے گی، یعنی اس سے ملتے جلتے انرجی کے جتنے بھی لوگ ہوں گے نا اسی طریقے کے لوگ آپ کی زندگی میں آئیں گے۔ اگر آپ مثال کے طور پر آپ کی سوچ ہے نا کہ آپ چیس کھیلنا پسند کرتے ہو تو کائنات جتنے بھی چیس کھیلنے والے ہیں نا وہ آپ کی زندگی میں لے کے آتی ہے، تبھی آپ کے چیس کھیلنے والے دوست بنتے ہیں۔ اگر آپ کرکٹ کھیلنا پسند کرتے ہو تو کائنات کرکٹ کھیلنے والے جو لوگ ہیں نا وہ آپ کی زندگی میں لے کے آتی ہے، اسی طریقے کے آپ کے دوست بنتے ہیں۔ آٹھویں بہت بڑی نشانی، ایسے بندے کے لیے انسان بے غرضی دعائیں کرتا ہے بغیر مقصد کے، مطلب کہ انسان اسے ہمیشہ خوش دیکھنا چاہتا ہے، انسان اسے ہمیشہ راضی دیکھنا چاہتا ہے، انسان ہمیشہ اس کے لیے دل سے دعا کرتا ہے، کبھی اس کو تکلیف میں نہیں دیکھ سکتا۔ تو اگر کسی بندے کے لیے آپ بغیر غرض کے، مطلب کہ آپ کو اس کے ساتھ کوئی غرض نہیں ہے، اس کے لیے دعائیں کر رہے ہو، نہیں نہ وہ آپ کا باپ ہے، نہ آپ بیٹا ہے، نہ بھائی ہے، کوئی بھی نہیں ہے، لیکن آپ کی اس کے ساتھ ایک اسپرچل کنیکشن ہے، محبت ہے، تو وہ آپ اپنی دعاؤں میں اس کو آٹومیٹیکلی یاد کرنا شروع کر دو گے۔ تو یہ بہت بڑی نشانی ہے ایسے بندے کے ساتھ جس بندے کے ساتھ آپ کا ایک اسپرچل کنیکشن بن جائے۔ آج کے لیے اتنا ہی، جزاک اللہ خیر۔